हमारे साथ फ़लस्तीनी सहाफ़ी जलाल महमूद साहब मौजूद हैं। जो मामलात, बहुत शुक्रिया फर्स्ट ऑफ ऑल जलाल साहब, आपने हमें वक्त दिया है। जो मामलात फ़लस्तीन में इस वक्त जारी हैं, जो जुल्म वहाँ पे हो रहा है, और बच्चों का मैंने पहले बताया था कि मतलब अभी जो कुल टोटल कैजुअल्टीज़ हैं उसमें से 3000 के करीब तो सिर्फ बच्चे हैं जो शहीद हुए हैं फ़लस्तीनी बम्बार्डमेंट्स के अंदर। और इस तरह के तशद्दुद की रिपोर्ट्स मतलब ये सेव द चिल्ड्रन दे रहा है। ये मतलब मैं वही बात में अल्फाज नहीं है मेरे पास कहने के लिए कि ये इज़ इट करेक्ट जलाल साहब, ये जो सेव द चिल्ड्रन बता रहा है, मतलब यकीन नहीं आता है कि इस तरह का जुल्म भी हो सकता है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जनाब। देखिए ये जो रिपोर्ट्स आ रही है और भी बहुत रिपोर्ट्स ऐसे हैं इससे भी बदतर और इससे भी बदतरीन रिपोर्ट्स है इसराइल के जुल्म का और बर्बरियत का और सफाकियत का हमारे बच्चों के साथ है। बाकी रहा सवाल इस वक्त, जैसा आपने फरमाया कि तकरीबन 3000 से भी ज़्यादा, 3500 के करीब अभी का जो है वो फ़लस्तीनी बच्चे शहीद हो गए। तो फ़लस्तीनियों के बच्चों पे जो जुल्म और तशद्दुद मैं अपने ज़बान या अपने अल्फाजों से बयान कर नहीं पा रहा हूँ। ये बहुत लंबी दास्तान है जिसका एक्सप्लेन करने के लिए मुझे बहुत टाइम चाहिए होगा। जी दुरुस्त कह रहे हैं आप। और दूसरा सर, वहाँ पे मतलब बेसिक जो नेसेसिटीज़ जिंदा रहने के लिए सिर्फ साफ़ पानी ले लीजिए, मतलब जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो भी बड़ी खौफनाक है कि मतलब एक्सेस नहीं है दवाइयों का, खुराक का, पानी का, बिजली नहीं काट दी गई है, बहुत मतलब उड़ा दिए, पावर स्टेशन से कहीं उड़ा दिए। आपको वहाँ से क्या रिपोर्ट्स मिल रही हैं इस वक्त? वैसे तो टोटल ब्लैकआउट किया हुआ है। सर यकीन आप करें, मैं सबसे पहले बात यह है कि मैं आपसे और आपके नाज़रीन से माजरत करूंगा एक चीज़ का कि शायद मैं थका लग रहा हूँ। आप यकीन करें 15 दिन से मैं सोया नहीं, और अभी भी आपकी इस इंटरव्यू से पहले मैं वही हालात को देख रहा हूँ। वहाँ पर हालात अगर क़यामत सुग़रा कहूँ ना तो क़यामत सुग़रा भी कम है, क़यामत सुग़रा नहीं है। ये तो वहाँ पर ये तो इसराइल ने, लगता है कि इसराइल ने कसम खा लिया कि फ़लस्तीनियों को खात्मा हो। बस इतना जुल्म, इतना तशद्दुद, इतना बर्बरियत, इतनी सफाकियत, गरीब मासूम बच्चों, मासूम लोगों पर बमबारी करना इस तरह सिविलियन के ऊपर है। और बड़े बड़े दावा कर रहे हैं कि जी हम हमास को खत्म करने के लिए कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं। किधर है हमास? आज मुझे थोड़ा सा इजाजत दे सर, मैं कुछ कहूँ। देखिए आज किधर ही हमास है? हमास कहाँ पर जिसके आप हमास की बात कर रहे हैं? वो जो यहूदी इस वक्त इसराइली कह रहे हैं कि हम जो भी कर रहे हैं गज़ा के अंदर है, हम हमास को खत्म करने के लिए कर रहे हैं। कहाँ है हमास? आपने अभी तक 7,500 बंदों को शहीद किए, 20,000 को आपने जख्मी किए। 7,500 में से आप जरा चेक करें, 7,500 या 7,000 में से 3,500 तो बच्चे हैं, 2-2,500 रुपये खवातीन है, और 1000 के करीब बुजुर्ग लोग के। कहाँ है हमास है? आप बमबारे कर रहे हैं, आप जंगजू जो हमास हैं इनसे आप लड़ नहीं रहे हैं। आप गरीब और मासूम निहत्ते लोग जो अपने घरों में बैठे हैं इनके ऊपर आप बमबारी कर रहे हैं, और उस वक्त वो मलबे के नीचे चीख पुकार कर रहे हैं कि हमें निकाला जाए। ये सर मैं आपको क्या बताऊं, मैं यकीन करें। मैं एक चीज़ आपसे पूछना चाहता हूँ, आप ब्रिगेडियर साहब माजरत के साथ, मैं सिर्फ एक वही जो आपसे पहले सवाल पूछा था, मैं ज़रा जलाल साहब से के सामने भी वही रखना चाहता हूँ। लेकिन उससे पहले एक आपको या नाज़रीन याद होगा, अस्पताल के ऊपर अटैक हुआ फ़लस्तीन के अंदर, अस्पताल को भी नहीं छोड़ा गया। कहा गया कि जनाब ये हमास के मिसाइल्स हैं जिन्होंने ये अटैक किया। मुकर ही गए, उन्होंने कहा कि हमने नहीं ये अटैक किया। और तमाम वेस्टर्न मीडिया ने मिल के ये कहा कि जनाब हाँ जी, ये तो हमास के हमले के बाद ये जो है अस्पताल जो है ये इट्स बिन रेज टू ग्राउंड, और वहाँ पे मरीज़, बच्चे, बुज़ुर्ग, औरतें, वो सब शहीद हुए वहाँ पे। उसके बाद अब नया मामला ये हुआ जनाब कि IDF के, वो इजरायली डिफेंस फोर्सेस के जो स्पोक्स पर्सन है, उसने पूरी एक प्रेजेंटेशन दी और उन्होंने डेमोन्स्ट्रेट किया कि जनाब ये जो हॉस्पिटल था ना, इसके नीचे गजा का मेन ऑपरेशन, हमास का मेन ऑपरेशन बेस था इसके नीचे। अब मान गए कि जनाब हाँ जी हमने किया था। उसके भी कोई ख़ास सबूत
خاص کیا مطلب ثبوت کوئی بھی نہیں, وہ تو اپنی طرف سے انہوں نے کلیم کر دیا جو ملبے کا ڈھیر بن چکا ہے, جہاں پہ تمام لوگ مارے جا چکے ہیں, جہاں زمین میں ویسے ہی بڑا گھڑا پڑ چکا ہوا ہے ایک پاورفل میزائل کی وجہ سے, اس پہ اب وہ کلیم کر رہے ہیں کہ جناب یہاں پہ تھا وہ حماس کا نا مین آپریشن بیس. جلال صاحب, جو سوال میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ ابھی ہم آپ کے آنے سے پہلے بات کر رہے تھے کہ لیبیا نے ان تمام ممالک کے سفیروں کو ملک سے نکال دیا, ڈپلومیٹس کو, کہ جو اسرائیل کی ابھی بھی حمایت کر رہے ہیں. ایران کی بات کر لیں, عراقی پارلیمان میں مقتدر صدر جو ہیں وہاں پہ یہ کہا گیا کہ امریکی سفارت خانہ بند کروانے کے لیے ووٹنگ کروائی جائے. چلیں چاہے علامتی سے ہی, لیکن کچھ سٹیپس تو ہیں. ہمارے یہاں پہ تو خیر وہ بھی نہیں ہے ابھی, لیکن توقع کیا ہے سر ایز این اسرائیلی, ایز اے پیلسٹینین جرنلسٹ کورنگ دس کانفلکٹ اسرائیل پیلسٹائن, ابھی تازہ آپ کو ہم سے میرا آپ رائے سائڈ پہ رکھ کے میں آپ کو پورا فلسطینی عوام کا رائے بتا رہا ہوں. پلیز. ہمیں اللہ کے سوا اس وقت کسی سے کوئی اثر نہیں ہے, ہمیں اللہ کے سوا کسی سے کوئی توقع نہیں ہے. اب نہ ہمیں ہمارے اپنے مسلمانوں بھائی سے کوئی توقع ہے, نہ ہمارے عربوں سے ہے. میں آپ کو دیکھیں, میں آپ کو بتا دوں, I am not a diplomat person. میں کوئی سفارتکار نہیں ہوں, میں کوئی سفیر نہیں ہوں, میں کوئی نائب سفیر نہیں ہوں کہ میں اپنے بیانات کو سجا کے جو ہے وہ میں پیش کروں. ایسا نہیں ہے. میں بالکل اسٹریٹ فارورڈ بات کرتا ہوں. میں جو بات کرتا ہوں میں اپنے عوام کی بات کر رہا ہوں. ہمیں کسی سے کوئی توقع نہیں ہے, ہمیں کسی سے کوئی امید نہیں ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی, اور کوئی نہیں ہے. کیونکہ دیکھیے نا, جب آپ ابھی بھی کچھ نہیں کر رہے ہیں, اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی آپ کچھ نہیں کر رہے ہیں, تو پھر کرو گے کب ہے آپ جب فلسطینیوں کا خاتمہ ہوگا, جب فلسطینی ختم ہو جائیں گے, بس آپ صرف یہی کر رہے ہیں, آپ مذمتیں کر رہے ہیں, آپ بیانات دے رہے ہیں, بڑے سخت بیانات دے رہے ہیں. ہر کوئی بیانات بڑی سخت الفاظوں میں جو ہیں بڑے بڑے بیانات آ رہی ہیں. بیانات سے کچھ نہیں ہوتا میرا بھائی. بیانات مذمتوں سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے. اور میں پچھلی جنگ میں بھی اسی طرح پروگراموں میں کہتا رہا کہ بھائی یہ مذمتوں سے کچھ نہیں ہوتا, یہ اسرائیل باز نہیں آئے گا, یہ پھر دوبارہ جنگ کرے گا. یہ میری الفاظ آج سے 10 سال پہلے کی بات ہے, اور میں نے یہی بات کی کہ اسرائیل مذمتوں سے اور کیا نام ہے جو عربوں کے میٹنگز چل رہی ہے ادھر ادھر, اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے سر, کچھ بھی نہیں ہوگا. اور ہمیں کوئی توقع نہیں ہے سوا اللہ کی سوا سے, اللہ کی سوا ہمیں کوئی توقع نہیں ہے. ہم تک چکے ہیں, یہ نہیں تک چکے, ہم اس کام سے تک نہیں گئے ہیں. ہم اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہمت دی ہے, اور ہمت مزید بھی دے گا, اور انشاءاللہ ان ظالموں سے ہم لڑتے رہیں گے آخری قطرہ دم تک. جو ہمارے آخری خون کا قطرہ تک ہم جنگ کرتے رہیں گے. کوئی بات نہیں. آج میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں, میرے آدھا خاندان شہید ہوئے ہیں. آج میں آپ سے بات کر رہا ہوں, میری خاندان میں سے لگ بھگ 30 سے 35 لوگ شہید ہوئے. آج میرے بہن بھائی, میرے 6 بھائی 6 بہن, اللہ کی قسم مجھے نہیں پتا کہ وہ زندہ ہے یا مردہ ہے. پھر بھی اس کے باوجود بھی کہتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ تعالی اس ظالموں کے پیچھے رہیں گے. ہم مسجد الاقصی کو آزاد کریں گے. مسجد الاقصی کے لیے ہمارا جان قربان ہے. ہم جنگ کرتے ہیں, کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. لیکن باقی رہا سوال عرب اور مسلمان, ہمیں ان سے کوئی توقع نہیں ہے. میرے مطالبہ آپ کے توسط سے, اور میں گزارش کروں گا آپ سے, میرے یہ بات ضرور نشر کیجیے گا. یہ جو OIC ہے, جو ہمارا ماں ہے, جو ہمارے حفاظت کے لیے بنے ہیں, اس OIC کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جس OIC نے کسی فلسطینی بچے کا تحفظ نہیں کر سکا, کسی کشمیری بچے کا تحفظ نہیں کر سکا, کسی مسلمان بچہ برما کے اندر تحفظ نہیں کر سکا, میرے خیال میں اس OIC کو تحلیل کرنی چاہیے. اس کی ضرورت ہی نہیں ہے, اس کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے اس OIC کے. ہمارا خون جل چکے ہے, ہمارے آنکھیں بند ہو چکے ہیں, اس کے باوجود بھی یہ OIC اور مسلمان صرف مذمتیں کر رہے ہیں جی, اور کچھ بھی نہیں ہے, اور ہمیں ان سے کوئی توقع بھی نہیں.